अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक्टिव इनकम पर और पैसिव इनकम पर। एक्टिव इनकम क्या होते हैं? एक्टिव इनकम वो होते हैं जहाँ पर आपकी इन्वॉल्वमेंट होती है ज़्यादातर। जैसे कि एग्जांपल देता हूँ मैं आपको कि अगर आप कहीं जॉब करते हैं, वहाँ से आपको तनख्वाह मिलती है, या बिज़नेस करते हैं, वहाँ से आपको मुनाफा मिलता है, तो उन सब जो इनकम के ज़राए हैं उनको हम कहते हैं एक्टिव इनकम। पैसिव इनकम थोड़ा सा उससे मुख्तलिफ है। वो ये है कि आपने एक जगह पर घर ले लिया, आपने इन्वेस्टमेंट कर दी, मतलब आपके पास जो पैसा था वो आपने एक घर को ख़रीदने में लगा दिया। तो उस घर को बाद में जब आपने किराए पर दिया, तो उससे जो किराया आ रहा है आपको, तो इसका मतलब है वो घर आपके लिए मुनाफा जनरेट कर रहा है। तो उस इनकम को या इस तरह की इनकम को पैसिव इनकम कहते हैं। मतलब घर से जो किराया आ रहा है उसके लिए आपको तो कोई काम नहीं करना पड़ रहा, वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं वो आपको किराया दे रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारे लोग ज़िंदगी में जो गरीब रह जाते हैं, वो इस फ़र्क को समझ नहीं पाते। वो हमेशा से एक्टिव इनकम पर बिलीव करते हैं। उनके दिमाग में यही होता है कि भाई अगर मैं सुबह जाऊंगा और शाम को जब मैं घर आऊंगा तो मुझे या तो डेली वेजेस पे पैसे मिल जाएंगे, या अगर मैं कहीं किसी कंपनी में काम कर रहा हूँ तो मैं पूरे महीने काम करूंगा तो मुझे वहाँ पर तनख्वाह मिल जाएगी। या तो उससे भी नेक्स्ट लेवल की बात है कि अगर मैं कोई कारोबार कर रहा हूँ तो मुझे उस कारोबार से जो मुनाफा आ रहा है बस वही काफ़ी है मेरे लिए, और खाओ पियो बस ज़िंदगी गुजर जाएगी। ऐसा नहीं होता। आमतौर पे जो लोग एक्टिव इनकम पर बिलीव करते हैं उनको आप परेशान पाएंगे, क्योंकि जब वक्त गुजर जाता है और आपने अगर इन्वेस्टमेंट नहीं की हुई होती तो वो फिर आपको तकलीफ़ देती है, क्योंकि आपके पास जो एनर्जी उस वक्त तक रहती नहीं है। और अगर आपने चीज़ों में इन्वेस्टमेंट नहीं की हुई है तो आपको फिर बाद में परेशानी होती है, क्योंकि अगर आपने इन्वेस्टमेंट नहीं की और आपका फिर कहीं और से बिना काम किए पैसा नहीं आ रहा, तो आपको परेशानी इसलिए होगी कि आप ज़िंदगी भर आपकी एनर्जी यकसा नहीं रहेगी। आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह से उम्र बढ़ती रहती है इंसान की, एनर्जी कम होती जाती है। तो इसलिए पैसिव इनकम जो होता है उसके ऊपर फोकस ज़रूर करना चाहिए। आपने अक्सर सुना होगा कि कोई पाकिस्तान की मिसाल देता हूँ, जैसे सिंगर हैं, कोई बहुत अच्छे सिंगर रहे, बहुत मशहूर रहे, बड़ी वाह वाह मिली ज़िंदगी भर, उसके बाद जब इख्तिताम हुआ तो बहुत ही मुश्किल हालात में। तो उसकी वजह क्या हो सकती है? उसकी वजह यही होती है कि वो जब अपने टाइम में, जब अपने करियर में बहुत उरूज पर थे, बहुत पैसे कमा रहे थे, तो उन्होंने ख़र्चा भी किया, अपनी लाइफ स्टाइल को भी चेंज कर लिया, लेकिन उन्होंने कहीं पर इन्वेस्ट नहीं किया उस पैसे को। अगर इन्वेस्ट वो कर लेते उस तरह के लोग, तो जो इन्वेस्टमेंट होती है वो फिर उनके लिए पैसा जनरेट करती, ताकि उनकी आखिरी की ज़िंदगी है वो आसानी से गुजर जाती, ठीक है। अब हम पैसिव इनकम पे आजकल जो बहुत ही ट्रेंडिंग है उसके ऊपर बात करते हैं, और बहुत ही सब्र आमोज़ चीज़ है वो। मतलब आपको बहुत ज़्यादा सब्र करना होगा। वो पैसिव इनकम ऐसा नहीं होता कि एकदम से आपको एक दिन में डेली वेजेस या मंथली इस तरह की चीज़ नहीं होती उसके अंदर। उसमें आपको सब्र व तहम्मुल से मेहनत करके इन्वेस्टमेंट करनी होती है। उसका रिज़ल्ट फिर आता है। उसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि उसका रिज़ल्ट आना बंद नहीं होता अगर एक रिज़ल्ट आना शुरू हो जाए। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आपने एक किताब लिखी, ठीक है। अब वो किताब आपने किसी भी टॉपिक पे लिख दी, पर्सनल ब्रांडिंग पे, पर्सनल फाइनेंस के ऊपर, या कारोबार कैसे किया जाए। वो किताब आपने मार्केट में पब्लिश कर दी, तो मार्केट में जब तक वो किताब बिकती रहेगी उसका मुनाफा आपको मिलता रहेगा। तो इसी तरीके से आज हम डिजिटल दौर में रह रहे हैं। तो ये डिजिटल दौर में आजकल क्या है, आजकल हम ब्लॉग्स की बात करते हैं, वी लॉगिंग की बात करते हैं, पॉडकास्ट की बात करते हैं, यूट्यूब के ऊपर कोर्सेज़ की बात करते हैं। बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं, ना कि सिर्फ यूट्यूब, इंस्टाग्राम पे लोग पॉडकास्ट कर रहे होते हैं, स्पॉटिफाई एक बड़ा एक ऑडियो पॉडकास्ट का प्लेटफॉर्म है।
گوگل پوڈکاسٹ ہے اور مختلف پلیٹفارمس ہیں. تو کانٹینٹ کریٹ کر کے آپ پیسیو انکم جنریٹ کر سکتے ہیں. جیسے اگر آپ نے کانٹینٹ کریٹ کیا, کوئی ویڈیو آپ نے بنا دی اور آپ بنا رہے ہیں مسلسل, تو اس کو جب آپ اپلوڈ کرتے ہیں تو یوٹیوب کے اندر ایک یا مختلف پلیٹفارمز, اگین آئی ایم ناٹ بینگ اسپیسیفک ٹو یوٹیوب, بٹ کیونکہ یوٹیوب ایک بڑا پلیٹفارم ہے اس لیے ہم اس کے اوپر اس کا پھر میں ریفرنس آپ کو دے رہا ہوں کہ یوٹیوب پر جب آپ ویڈیوز ڈالتے ہیں اور اس کے واچ آورز جب لوگ اس کو زیادہ دیکھ لیتے ہیں تو پھر یوٹیوب آپ کو آپشن دیتا ہے مانیٹائزیشن کا. مطلب اب آپ ایلیجبل ہو جاتے ہیں کہ آپ اپنے چینل سے پیسے کما سکیں. تو اس کے بعد آپ کو ہر 1000 ویوز کے اوپر بھی پیسے ملتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے ایڈورٹائزمنٹ یا ویلاگرز وہ ہمیشہ مارکیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ میری جو ہے یوٹیوب سے اب میرے پیسے آنا شروع ہو گئے ہیں اور میں نے گھر لے لیا ہے اور میں نے یہ سارا کچھ لے لیا ہے. اس میں بہت سارے فیک بھی ہوتے ہیں, بہت سارے سچے بھی ہوتے ہیں. فیک ان اے سینس اس طرح سے ہوتے ہیں کہ بہت سارے لوگ وہ سب دکھا کر اپنے کورسز بیچنے کے چکر میں ہوتے ہیں. تو ان لوگوں سے بچیے گا. ان لوگوں کو فالو کرنے سے ذرا گریز کریں, کیونکہ وہ آپ کو اپنے بہت ڈاجی چیزیں دکھا کر اپنا کورس بیچنے کی کوشش کریں گے. لیکن آپ ان لوگوں کو ضرور فالو کریں جو آپ کو واقعی کچھ چیزیں سکھا سکتے ہیں. جیسے اگر آپ کو کمپیوٹر گرافکس کا شوق ہے تو عمران علی دینا کی ویڈیوز ہیں, بہت اچھی ویڈیوز ہیں. وہ سارے کورسز کرا رہے ہوتے ہیں فری میں. اس کے علاوہ اگر آپ پرسنل فائننس سیکھنا چاہتے ہیں تو ولی خان دبئی بیسڈ ہیں, ان کی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. وہ انویسٹمنٹ کرنا سکھا رہے ہوتے ہیں کہ کیسے آپ انویسٹ کر سکتے ہیں, کیسے آپ پاکستان کے اسٹاکس میں انویسٹ کر سکتے ہیں, کیسے آپ امارات کے یہاں پر دبئی بیسڈ جتنے بھی کمپنیز ہیں یہاں پر کیسے آپ ان کے شیئرز کیسے خرید سکتے ہیں, پھر یو ایس کے شیئر کیسے خرید سکتے ہیں, گوگل کے, ایپل کے اور مختلف مائیکروسافٹ کمپنیز وغیرہ کے. تو پیسیو انکم پہ کام کریں, اور یہ ایک شارٹ ٹرم جرنی نہیں ہے. اس کے اوپر بہت ٹائم لگانا پڑے گا, بہت محنت کرنی ہوگی, مستقل مزاجی کے ساتھ کرتے رہنا ہوگا. کچھ لوگوں کا جو رزلٹ ہوتا ہے وہ سوشل میڈیا پہ وہ 6 مہینے لگ جاتے ہیں, کسی کو 6 سال بھی لگ جاتے ہیں. تو جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے کنسسٹنسی. تو اس ڈیجیٹل دور میں سوشل میڈیا کا فائدہ اٹھائیں. ایکٹیو انکم کے ساتھ ساتھ فل ٹائم آپ کی جاب تو چلی رہی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ پیسیو انکم کیسے کریٹ کر سکتے ہیں اس کے اوپر ضرور کام کریں. پیسیو انکم جو گھر پہ جو ہاؤس وائفز ہوتی ہیں ان کے لیے تو بہت ہی ضروری ہے, کیونکہ وہ ایکٹیولی جاب نہیں کر رہی ہوتی ہیں. اگر ہاؤس وائف گھر میں گھر سنبھالنا ہے, بچوں کو سنبھالنا ہے, تو وہ تو ایکٹیو انکم یا ایکٹیو جاب نہیں کر سکتی. ان کو پیسیو پہ ہی ریلائی کرنا ہوتا ہے, اور پیسیو انکم کے ذریعے بہت سارے لوگ فائنینشیل انڈیپینڈنٹ ہو رہے ہیں. بہت سارے لوگوں کو میں جانتا ہوں, بذات خود پرسنل ریلیشنز ہیں لوگوں سے جو کہ صرف پیسیو انکم سے ہی بہت کچھ کر رہے ہیں. اور وہ ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں میں نے کہ جو کہتے ہیں کہ اگر میں اپنی جو ریگولر جابز ہیں اس کو چھوڑ بھی دوں تو بھی مجھے پیسیو انکم کے ذریعے آئی کین لیو مائی لائف, اینڈ جتنا میرا کچھ ہے انویسٹمنٹ میں کر چکا ہوں اس کے اوپر سروائیول ہو سکتا ہے. آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا آئی بلیو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ ایکٹیو انکم اور پیسیو انکم میں فرق کیا ہے اور دونوں چیزیں کیوں ضروری ہیں. اینی وے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنی رائے سے آگاہ ضرور کریے گا, اور اگر آپ کو کوئی سجیشن ہے, کوئی رائے ہے, کوئی 1-to-1 میٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو مجھے ضرور کانٹیکٹ کریے. اپنا بہت خیال رکھیے. فی امان اللہ.